जिस्मानी अमराज के लिए हकीम महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपके घर में चिकन आता है, आप ब्रायलर मुर्गी खाते हैं या चिकन की कोई भी आप प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, तो एक बार ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है देखना। पहली बात तो ये है कि ये जो हम आजकल फार्मी मुर्गी, वलैती मुर्गी और ब्रायलर मुर्गी जो खाते हैं, ये मुर्गी नहीं है। मुर्गी तो हैन होती है, उसका नाम हैन है। ये चिक से है, चिक चूज़े को कहते हैं। ये चिक से यानी ये एक किस्म का चूज़ा है, तो स्टीरॉयड की वजह से उसको बहुत जल्द उसकी ग्रोथ करके तो बाज़ार में इसको फ़रोख्त के लिए लाया जाता है। इसकी जो टोटल इसकी उम्र है, इसकी मुकम्मल जो लाइफ है, वो समझें कि 1 से 1.5 माह है। 1 माह की, 1.25 महीने की, 1.5 महीने की मुर्गी आपको 2-3 किलो की बाज़ार में मिलती है। ये जो मुर्गी की शक्ल में है, ये हकीकत में ये चूज़ा है। चूज़े को स्टीरॉयड के ज़रिए उसको फुला के, उसकी नशोनुमा करके, ग्रोथ करके, एक्स्ट्रा उसका वेट गेन करके और उसका वाइट मीट उसमें तैयार करके, तो ये बाज़ार में मुर्गी की शक्ल में बना के उसको चूज़े को तो ये फ़रोख्त किया जा रहा है। एक बात याद रखिए, ये बहुत बड़ा जहर है। आज से 16-17 साल पहले जब ये फार्मी मुर्गी का इतना रवाज नहीं था और सब लोग बकरे का गोश्त खाते थे या बीफ खाते थे, मटन और बीफ का रवाज था, और बकरे का गोश्त और बड़ा गोश्त सस्ता था, इतना महंगा नहीं था। उस वक़्त लोगों को अगर थोड़ा सा कोई यूरिक एसिड का मसला हुआ तो बहुत सारे डॉक्टरों ने ये कहना शुरू किया जी कि सुरख गोश्त जो है, रेड मीट जो है, इससे अवॉइड करें, इससे यूरिक एसिड रेज़ करता है और यूरिक एसिड बढ़ता है और ये मसला होता है, वो होता है, तो आप वाइट मीट खाएं। वाइट मीट बिल्कुल सेफ़ है, उसका कोई नुकसान नहीं, और ये आपको प्रोटीन भी देता है और ये सारी आपकी ग़िज़ाई जो ज़रूरत है उसको पूरा करता है, और फिर इससे यूरिक एसिड नहीं बढ़ता। तो ये डॉक्टरों का एक प्रोपोगंडा था। उस वक़्त भी हमने ये कहा, मैंने इसके लिए बहुत सारे, उस वक़्त 16-17 साल पहले मैंने मुख्तलिफ़ अखबारों में आर्टिकल लिखे और बहुत हमने इसमें एक कैंपेन की, तहरीक चलाई। मेरे मतलब पर उस वक़्त जो मरीज़ों का रश होता था वो यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल, मोटापा और ट्राइग्लिसराइड वगैरह और इस तरह के मरीज़ों का बहुत रश होता था, और उसमें बहुत सारी डॉक्टरों की फैमिलियाँ होती थी जिनको उन्होंने रेड मीट की बजाय वाइट मीट खिला खिला के उनका बेड़ा गर्क किया होता था। तो ऐसे मरीज़ों का हम इलाज करते थे, और मैं अपने तमाम मरीज़ों को एक तहरीक की शक्ल में मैंने ये कहना शुरू किया कि आप इस वाइट मीट से बचें, ये बहुत बड़ा जहर है। इसकी सारी ग्रोथ स्टीरॉयड की वजह से हुई है, और फिर इसको आर्सेनिक का इंजेक्शन लगता है ज़िंदा रहने के लिए, और जो सरासर एक किस्म का सेंखिया है, और स्टीरॉयड की वजह से आपके कल को जिगर के मुतासर होने का डर है, आपके गुर्दे फेल होंगे, किडनी फेलियर की तरफ आप जाएंगे, और हार्मोन्स इससे डिस्टर्ब होंगे, और जो हर बंदे को पेशेंट बनेगा शुगर पेशेंट। ये हमने बहुत ज़्यादा उस वक्त तहरीक चलाई, मगर लोगों को बात समझ नहीं आती थी। जो समझते थे वो बच जाते थे। तो मैंने कहा था कि एक वक्त आएगा कि डॉक्टर ख़ुद इससे मना करेंगे। आज वो वक्त आ चुका है। आज समझदार जो डॉक्टर हैं, पढ़े लिखे डॉक्टर हैं और तजर्बाकार हैं, या न्यूट्रिशन के हवाले से जो अच्छे माहिर हैं या माहिर ग़ज़ा हैं, जो वो अपने घरों में इस वाइट मीट को और इस ब्रायलर मुर्गी को दाखिल नहीं करते। हमारे भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी साल से हमारे घर में मुर्गी का कोई रवाज नहीं है। हम अगर कहीं जाएं भी तो मुर्गी के गोश्त से हम अवॉइड करते हैं। अगर खानी हो तो देसी मुर्गी या कोई कम खा लें, दाल खा लें, सब्ज़ी खा लें। अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते, या थोड़ा सा बकरे का गोश्त खा लें, सुथरा खा लें, अच्छा खा लें, थोड़ा खा लें। ज़रूरी नहीं कि आपने 10-10 किलो, 5-5 किलो मुर्गी का गोश्त घर में पकाना है, और हर हंडिया में, हर सालन में आपने, हर सब्ज़ी में, हर दाल में आपने मुर्गी को डालना है। आज हलीम जो है वो मुर्गी के बगैर मुकम्मल नहीं होती, दाल उसके बगैर मुकम्मल नहीं होती, कोई आपकी सब्ज़ी तरकारी मुर्गी के गोश्त के बगैर मुकम्मल नहीं होती, आपके कोई चावल, कोई बिरयानी मुर्गी के गोश्त के बगैर मुकम्मल नहीं होती। तो जितना मुर्गी का गोश्त, इस ब्रायलर मुर्गी का, फार्मी मुर्गी का वाइट मीट जो है लोग ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, उतना तेज़ी से बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कई साल के हमारे तजर्बात के अंदर आई कि छोटे छोटे बच्चे बालिग हो रहे हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ बालिग हो रही हैं,
9-10 سال کی بچیاں ایسی ہم نے دیکھی بیچاری جن کے والدین پریشان ہیں کہ ہماری 9 سال کی 10 سال کی بچی ہے وہ سن بلوغت کو پہنچ گئی ہے، وقت سے پہلے بچی بالغ ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ بچوں کے ہارمون ڈسٹرب ہوئے۔ ہارمون ڈسٹرب کیوں ہوئے؟ اسٹیرائڈ کی وجہ سے۔ اسٹیرائڈ بچوں کو کہاں سے ملا؟ ولایتی انڈا اور ولایتی مرغی۔ فارمی انڈا اور فارمی مرغی جو ہے اس کی ساری جو بیس ہے وہ اسٹیرائڈ ہے۔ تو اسٹیرائڈ کی وجہ سے ہارمون ڈسٹرب ہوئے، اور بہت ساری ایسی خواتین ہیں جن کے اندر قوت، ان کی جو یعنی کہ عورتوں کی جو جنسی شہوت اور قوت ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی، مردوں کی کم ہو گئی۔ ایسی مرغی کی وجہ سے وہ ڈیڈ ہونے شروع ہو گئے، اور اس میں اضافہ ہوا، ہارمون ڈسٹرب ہوئے، بے اولادی پیدا ہو رہی ہے۔ بہت سارے ایسے خواتین و حضرات ہیں، ایسے جوڑے ہیں جن کی شادی ہو رہی ہے تو اولاد نہیں ہو رہی۔ سارے ہارمونز ان بیلنس اور ڈسٹرب ہوئے، اور خواتین کے چہرے پہ جو بال نکل رہے ہیں تیزی سے، بہت ساری خواتین ہیں بیچاری اس وجہ سے پریشان ہیں کہ ہمارے چہرے پہ بال آنا شروع ہو گئے ہیں، اور آواز میں باری پن آ گیا ہے، ہارمون ڈسٹرب ہوئے ہیں، مینسز پرابلم ہے، اور ان کے جو ایگز ہیں اولاد پیدا کرنے والے وہ نہیں بن رہے، مردوں کے سپرم نہیں بن رہے، بچیاں اور بچے وقت سے پہلے بالغ ہو رہے ہیں۔ اس سے صرف ایک کام ہو رہا ہے کہ جو بچے اور بچیاں زیادہ مرغی کا گوشت کھاتے ہیں، یا زیادہ برگر، شوارمے، پیزے اور تکے کباب، یعنی چکن کی جو زیادہ تر پروڈکٹ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ بازار کی ہوں فاسٹ فوڈ کی شکل میں یا گھر میں ہوں، وہ بچیاں بچے دیکھنے میں آپ کو خوبصورت نظر آئیں گے، اسی فارمی مرغی کی طرح سرخ سفید ہوں گے، خوبصورت ہوں گے، لیکن ان کے اندر جان نہیں ہوگی، طاقت نہیں ہوگی، اور بدن کے اندر ان کے ہارمون ڈسٹرب ہوں گے۔ دیکھنے میں بچے موٹے تازے گول مٹول خوبصورت آپ کو نظر آئیں گے۔ جو بچہ آپ کو اس طرح نظر آیا آپ سمجھ جائیں کہ یہ زیادہ فارمی مرغی کھاتا ہے۔ پھر اس کے روحانی طور پہ بہت برے اثرات ہم نے دیکھے۔ 15-20 سال سے میں یہ سر کھپا رہا ہوں کہ بچوں کو فارمی مرغی زیادہ نہ کھلائیں۔ اس کا روحانی یہ اثر ہوا کہ وہ بچے ماں باپ کے نافرمان ہوئے، اللہ رسول کے باغی ہوئے، دین سے دور ہوئے، نماز قرآن سے دور ہوئے، فلموں میں، ڈراموں میں، انٹرنیٹ میں، فحاشی میں، برائی میں، عیاشی میں وہ بچے بہت آگے چلے گئے جنہوں نے زیادہ فارمی مرغی کھائی۔ اللہ رسول سے، دین اسلام سے، والدین کی فرما برداری، خدمت، اطاعت سے دور ہوئے وہ بچے۔ اس طرح کے اتنے نقصانات ہیں کہ اگر ہم ان کو جمع کرنا شروع کریں، گننا شروع کریں، تو ایک طویل عرصہ اس کے لیے درکار ہے، ایک پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے، لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے میں اس پہ کوئی زیادہ مضامین سے آگے جا کے کتاب نہیں لکھ سکا۔ کچھ آرٹیکل میں نے لکھے تھے، وہ شاید ابھی کہیں لائبریری میں ہوں گے، تو وہ بھی ہم نے پھر بہت تحریک چلائی۔ آج پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے بہت زیادہ نقصانات سامنے آ رہے ہیں۔ تو خدا را اپنے بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے خاندان کو، اپنی فیملی کو اس فارمی مرغی، فارمی انڈے سے بچائیں۔ دیسی مرغی کھا لیں، مہینے میں ایک بار کھا لیں۔ بکرے کا گوشت کھا لیں، مہینے میں ایک بار کھا لیں۔ 5 کلو کی بجائے آدھا کلو کا شوربہ بنا لیں، آدھا کلو کی یخنی بنا لیں، آدھا کلو کو گوشت کو لے کے 500-600 روپے کا گوشت، جو آپ نے 800-1000 کی مرغی لینی ہے، 500-600 کا گوشت لے کے آپ بڑا گوشت لے لیں، 500-600 روپے کلو ملتا ہے، تھوڑا کھا لیں، اچھا کھا لیں، اپنی صحت بچائیں، اپنی زندگی بچائیں، اور بیماریوں سے اپنی نسلوں کو بچائیں، اور روحانی بیماریوں سے اپنی اولادوں کو بچائیں۔ اس کے روحانی طور پر بھی برے اثرات ہیں، جسمانی طور پر بھی برے اثرات ہیں، اور اتنے زیادہ سائیڈ افیکٹ اس کے سامنے آئے ہیں کہ ہیپاٹائٹس، شوگر، کڈنی فیلئر اور لیور کے جو مسائل سامنے آ رہے ہیں، جگر خراب ہو رہا ہے، موٹاپا ہے، ہارمون ڈسٹرب ہے، بچوں کا وقت سے پہلے بالغ ہونا ہے، اور عورتوں کی جو قوت ہے، شہوت ہے، وہ بہت زیادہ ہے، مردوں کی ڈون ہے۔ یہ سارے برے اثرات فارمی مرغی کی وجہ سے ہیں۔ خدا را آپ اس فارمی مرغی سے اپنے آپ کو، اپنی اولادوں کو، اپنے گھر کو، اپنی نسل کو بچائیں، اور آپ تھوڑا سا کھا لیں، بکرے کا گوشت کھا لیں، تھوڑا کھا لیں، بیف کھا لیں، تھوڑا کھا لیں، دیسی انڈا، دیسی مرغ کھا لیں۔ نہیں ملتا تو اچھی سبزی لے لیں، اچھی غذا کھا لیں، کوئی اناج کھا لیں، کوئی دالیں استعمال کر لیں، اور کبھی کبھار تھوڑا سا گوشت کھا لیں۔ مچھلی کھا لیں، مچھلی آپ کو سستی بھی ملے گی، اچھی بھی ملے گی۔ مچھلی بھی فارمی ہے، لیکن مچھلی کو اس طرح کا اسٹیرائڈ انجیکٹ نہیں کیا جاتا جو کہ اس فارمی مرغی کو کیا جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اولادوں کی جان، مال، عزت، آبرو کی، نسل کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔